बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, जो दुनिया मुझे देखती है ना, मेरे वजीफे सुनती है, वो सारे लोग जानते हैं, उन सब को पता है कि मैं इमरान तैर, ठीक है, बचपन से वज़ाइफ करने का शौकीन भी था। फिर इस कदर वज़ाइफ किए कि लोग भी मुझसे पूछते, और जो मुझसे वजीफा लेके जाता ना, वो फिर मुझे आके बताता कि इमरान भाई हमारा काम हो गया है जी, ये मिठाई खा लो। मिसाल दे रहा हूँ। तो मैं बड़ा शुगली आपको वाकया बताऊं कि मेरी उम्र होगी तकरीबन 11-12 साल, बच्चा होता है छोटा सा। तो एक स्कूल में कोई ज़ाहिर है बच्चे आपस में लड़ पड़ते हैं। तो मुझे एक बंदे ने कहा, एक बच्चे ने कहा, बंदा एक बच्चे ने कहा कि तू निकल बाहर, देख तेरे साथ मैं क्या करता हूँ। मैं बड़ा डर गया। मैंने कहा यार, अब ये मैं अमल जो आपको बताने लगा हूं ना, ज़ाहिर है फिर ये वो तो देखे बचपन था, लेकिन बचपन की हालत में भी बंदा उस वक्त अपने आप को बड़ा ही महसूस करता है। और जो दूसरा बच्चा दुश्मन बना होता है, धमकी देता है मैं मारूंगा या ये करूंगा, वो इसी तरह धमकी महसूस होती है जैसे हम बड़े होते हैं। कोई कहता है तू बाहर निकल, हम तुम्हें गोली मार देंगे। माज़अल्लाह नऊज़ बिल्लाह, तोबा तोबा करनी चाहिए। तो मिसाल मैं देता हूँ, दुश्मन का बेड़ा गर्क करने का एक अमल है। उस दिन जब मैं स्कूल से निकला, वो पुरानी बातें बता रहा हूँ आपको, तो बड़ा छुप छुपा के चला गया। फिर मैं दुकान पे चला गया वाला साहब के पास, फिर नमाज पढ़ने भी जाया करते थे असर की। तो मौलवी साहब के पास मैं चला गया। मैंने कहा हज़रत साहब, इस तरह मुझे एक बच्चा मारना चाहता है, कोई मुझे वजीफा बताएं तो मेरा काम हो जाए। तो क्या वो कहने लगे, बेटा तुझे कौन मारना चाहता है?" मैंने कहा भाई इस तरह ये है वो। उन्होंने कहा बेटा एक अमल है, वो सजदे में सर रख के तू पढ़ ले, इंशाल्लाह ताला वो तुझे मारेगा क्या, तेरा दोस्त बन जाएगा। तो अब मैंने वो अमल किया। यकीन करें, मुड़ के वो बंदा, वो बच्चा जो था, वो मुड़ के मेरी तरफ उसने देखा ही नहीं। बाद में जिंदगी में जब मैं बड़ा हो गया, जवान हो गया, इस उम्र में आ गया, जब भी जरूरत पड़ी है, दुश्मन भूल ही जाता है। अच्छा एक और बात है, एक पत्थर के नीचे रखने का अमल भी है, वो भी मैं आपको चलो बता दूंगा। कि कोई दुश्मन है आपको बड़ा तंग कर रहा है, जादू के जरिए, टूनों के जरिए, धमकी के जरिए, या कोई जानी माली नुकसान के जरिए, है जी। तो उस दुश्मन की खटिया खड़ी करने का ये अमल है जो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन शर्त क्या है? शर्त यह है कि आप हक पर हों। ना हक अमल करोगे तो बंदा ये कहे कि फायदा नहीं होगा, नहीं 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 नहीं, होगा तो कुछ ना कुछ, वो आपको नुकसान हो जाएगा, गारंटी दे। मेरे वजीफे बड़े ताकतवर होते हैं, और जिसको मैं वजीफा बताता हूं ना, वो कामयाब हो जाता है, लेकिन अगर वो हक पर है तो, है जी। तो अब क्या था जी, मैंने वो अमल किया। वो जो लड़का था मेरा क्लास फेलो था या स्कूल फेलो था, वो मेरी तरफ देखे ही करे ना, या कोई देखे इस तरह देखे जैसे वो उसे कुछ हुआ ही नहीं। वो तो मुझे बड़ा उसने मारना था, है जी। बाद में जिंदगी में जब मेरी जवानी में भी एक बार मामला हुआ, सजदे में सर रखा, पड़ा, अल्लाह ताला ने उस दुश्मन से मुझे निजात दी। अब अगर कोई बहुत ही खतरनाक दुश्मन है, तकलीफ दे रहा है, तो फिर एक वजन लें, जैसे पत्थर होता है या कोई ईंट होती है या कोई भी इस तरह वजन हो सही, उसके नीचे आपको अमल करने का एक मैं अमल बताता हूँ। इससे पहले गुजारिश है वीडियो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें, खास इजाज़त आपको हो जाएगी। चैनल वैसे सब्सक्राइब करना ज़रूरी नहीं है इजाज़त के लिए, हाँ कर लें तो मुनासिब है, ठीक है। और एक कमेंट लाजमी कीजिए, जो कमेंट करेगा उसको इजाज़त हो जाएगी, लाइक करेगा और वीडियो पूरी देखेगा। दोस्तों याद रखिए, अल्लाह ताला के बड़े जलाली नाम है। कौन से? आतशी नाम, आतशी समझते हैं, या कहार हो या जब्बार हो, लेकिन ये पढ़े वो जो मजबूर है। आम बंदे को इजाजत नहीं है, ये बड़े गर्म होते हैं, याद रखिए। मैं इजाजत नहीं देता उनको, या कहार हो या जब्बार हो। अब ये सजदे में आपने पढ़ने हैं, एक तरीका ये, और दूसरा है कि पत्थर के नीचे रख दें। वो उस हालत में है कि बंदा बहुत बड़ा दुश्मन है, बहुत तकलीफ दे रहा है। मैं कहता हूँ 3-4 वाकयात होंगे, या तो वो अपनी मौत आप मरेगा, या क्या होगा, वो आपसे माफी मांग लेगा गिड़गिड़ा के, या आपका वो पीछे ही छोड़ देगा, भूल ही जाएगा आपको। जो सजदे वाला अमल है ना, वो क्या है कि आप कोई भी जब नमाज पढ़ रहे, हाँ एक चीज याद रखिए कि ये उसी पर ज्यादा कट करेगा। वैसे तो हर बंदे पर कट करता है, उसी पर कट करेगा जो खुद जालिम ना हो, जिससे खुद कोई लोगों को तंगी ना हो। ये बात याद रखिएगा। जो खुद एक किसी
اپنے سے کمزور کو تنگ کر رہا ہے اور اپنے سے طاقتور سے وظیفے کر رہا ہے، اس کے لیے یہ وظیفہ نہیں ہے۔ اچھا، عمل کیسے ہے؟ کوئی بھی جب نماز آپ پڑھتے ہو، کوئی بھی نماز ہے، مثال کے طور پر آپ نے ظہر پڑھی ہے یا عصر پڑھی ہے یا مغرب پڑھی ہے یا عشاء پڑھی ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد نماز پڑھنے کے بعد دعا کرنے کے بعد آپ سجدے میں چلے جائیں اور یا قہار ہو یا جبار ہو دونوں پڑھ کے ایک کاؤنٹ کریں۔ کیا لفظ ہیں؟ یا قہار ہو یا جبار ہو، یہ دونوں پڑھیں، ایک کاؤنٹ کریں اور 75 مرتبہ 75 ٹائم 75 مرتبہ یہ پڑھ لیں، یا جبار ہو یا قہار ہو۔ سوری میں غلط کہہ گیا، یا قہار ہو یا جبار ہو، ٹھیک ہے جی۔ یا پہلے آپ نے یا قہار ہو پڑھنا ہے، پھر یا جبار ہو پڑھنا ہے۔ اب یہ 75 مرتبہ جب آپ سجدے میں پڑھو گے، میرا زمودہ عمل ہے، سجدے میں پڑھو گے، جب جیسے ہی سجدے سے اٹھو دعا کرو، مالک میں فلاں سے بڑا تنگ ہوں، تو جان اور وہ جان، میں کہتا ہوں رب جانے گا اور وہ جانے گا، یہ گارنٹی ہے آپ کے لیے۔ اگر آپ بہت کو پریشان کرنے والے دشمن ہیں، اینٹ لے لیں یا پتھر بھاری سا لے لیں، اس پر یا قہار ہو یا جبار ہو لکھ کر، کاغذ پر لکھ کر اس پر 1000 مرتبہ یا قہار ہو یا جبار ہو پڑھ کے پھونک ماریں اور تصور کریں اس دشمن کا، اور اگر اس کا نام پتہ ہے تو نیچے نام بھی لکھ دیں، اور اگر اس کا نام پتہ ہے تو نیچے اس کا نام بھی لکھ لیں۔ اوکے ہو گیا؟ اور اس پتھر کے وزن کے نیچے رکھ لیں۔ اب یا تو وہ اپنی موت آپ مرے گا یا آپ سے معافی مانگے گا، اگر کچھ بھی نہ ہو تو آپ اس کو بدعا دیں گے، یا پروردگار اس نے جو میرے ساتھ، ہاں بدعا جو آپ وہی دے سکتے ہیں جو آپ کو اس نے تکلیف پہنچائی ہے اتنی ہی، اس مقدار سے زیادہ نہیں، ورنہ آپ کو نقصان ہوگا۔ لیکن یہ بدعا دینے کا مطلب ہے موقع آپ کو ملے گا ہی نہیں، گارنٹی آپ آزما کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کی ذات اور اللہ کے کرم سے، اللہ کی ذات کی عطا سے، اس کی کرم سے وہ دشمن یا تو معافی مانگے گا یا آپ کی طرف دیکھے گا ہی نہیں، بھول جائے گا، یا اپنی موت آپ مرے گا۔ یہ ازمودہ عمل ہے، میں نے آپ کو بتا دیے، یا قہار ہو یا جبار ہو۔ 3 طریقے بتائے ہیں، ایک یا تو 75 مرتبہ سجدے میں سر رکھ کے پڑھ لیں 75 ٹائم جو ازمودہ عمل ہے، یا اینٹ بھی 2-3 اینٹیں ہو، اتنا وزن ہو، 2-3 اینٹوں جتنا وزن ہو اینٹ کے نیچے یا پتھر کے نیچے۔ لیکن یاد رکھیے، یہ آخری بات ہے اور اجازت چاہوں گا، زمین پر نہیں رکھنا جس پر آپ یا قہار ہو یا جبار ہو پڑھ چکے ہوں گے اور اس بندے کا نام لکھ چکے ہوں گے نیچے، اور اللہ سے دعا کریں گے یا اللہ اس سے نجات دے، وہ کاغذ آپ نے زمین پر رکھ کے اوپر پتھر نہیں رکھنا، بلکہ کسی سخت جگہ پر، جیسے ایک شلف ہوتی ہے، جیسے مثال کے طور پر آپ کا کچن ہے، اس میں شلفیں ہیں، آپ کچن میں نہیں رکھنا، مثال دے رہا ہوں کہ اونچی جگہ پر رکھیں تاکہ پیروں کے مقابل یہ جگہ نہ آئے، کیونکہ اللہ کے نام کو اگر آپ زمین پر رکھو گے تو پھر آپ خود زمین بوس ہو جاؤ گے۔ یاد رکھیے، احترام اور اعتماد بہت ضروری ہے، عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ مجھے دعاؤں میں خود یاد رکھو گے۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔